मिफ्ता साहब, पीआईए का जो सारा मामला हुआ वो तो आपने खैर देखा होगा, सबने ही वो देखा। अब यू बीन वेरी क्रिटिकल सर, आपने बहुत तनकीद की गुज़िश्ता दिनों में। आपने सलीम साफ़ी साहब को भी एक इंटरव्यू दिया जिसमें आप बेसिकली जो समझ आया देखने वालों को कि आप प्राइम मिनिस्टर और डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर पर ये कह रहे थे कि वो तो चाहते ही नहीं है प्राइवेटाइजेशन हो, क्योंकि उनके ख्याल में दे बिलीव इन बिग गवर्नमेंट, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं। डू यू स्टिल थिंक कि ये बाय डिज़ाइन सारा मामला हुआ, द वे इट ऑल पैन्ड आउट? जी, मैं गुजारिश ये करूं कि ये बिल्कुल तनकीद नहीं है शहबाज साहब की या डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब की। मैं मिसाल के तौर पर निचकारी में मानता हूं, प्राइवेटाइजेशन में मानता हूं, कुछ लोग नहीं मानते। चौधरी मंजूर पीपल्स पार्टी के हैं, वो भी अक्सर जो है वो निचकारी के खिलाफ बात करते हैं। इसी तरह डार साहब और शहबाज साहब का एक तारीख है, एक रिकॉर्ड है, जिसके अंदर आप देखेंगे कभी भी निचकारी की तरफ नहीं आए। और शहबाज साहब तो खैर सूबे में थे, मगर डार साहब को जब मौका भी मिला है और बहुत मौके मिले हैं तो कभी निचकारी की तरफ नहीं गए। तो निचकारी को ना मानना कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। उनका निचकारी का कोई इरादा नहीं था। और जब आप देखते हैं पीछे अब हाइंडसाइट के अंदर इन चीज़ों को, तो आप देखते हैं कि एक ब्लू वर्ल्ड जो कि वैसे प्री क्वालिफाई भी नहीं होती, आपने जेरीज इंटरनेशनल को प्री क्वालिफाई नहीं किया लेकिन ब्लू वर्ल्ड को कर लिया। उसने कोई एविएशन एक्सपर्ट नहीं रखा, ना उसने सीरियसली ड्यू डिलिजेंस करी, और आखिरी दिन तक उसको आपने रहने दिया। और उसने बेचारे ने 50 करोड़ रुपए इनके कहने पे जमा करवा दी और एक 10 बिलियन की बिड दे दी, ताकि ये ना लगे कि हमने सबको भगा दिया, क्योंकि जो चारों सीरियस बायर्स थे उनको तो आपने भगा दिया। तो आपको करनी नहीं थी। माफ करिएगा सर, आप माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ सर, बट आप एक तरफ कह रहे हैं कि तनकीद नहीं है। वर्ल्ड व्यू की बात तो बिल्कुल सही है, हर किसी के पास ये हक है। बट सर, अगर हुकूमत बार बार ये तासुर दे कि हम प्राइवेटाइजेशन करना चाहते हैं, हमें बार बार बताया जाए कि प्राइवेटाइजेशन हो रही है, प्राइवेटाइजेशन मिनिस्टर भी आके कहें कि हम कर रहे हैं, और उसके बाद जो आप कह रहे हैं या इम्प्लाई कर रहे हैं कि फिर मगर प्रोसेस को चलाया इस तरह जाए कि हर संजीदा बायर निकल जाए उसमें से, तो सर ये तो फिर बहुत मतलब कि दिस इज़ नॉट अबाउट वर्ल्ड व्यू, ये तो फिर ऐसी बात हुई कि आप एक गलत इंप्रेशन क्रिएट करें, बट मकसद आपका कोई और है। देखिए, गुजारिश ये है कि इस हुकूमत को आए हुए 8 महीने हो गए। आपने पीआईए की तो प्राइवेटाइजेशन क्योंकि वो काफ़ी आगे हो गई थी तो इस पर बात की है। आपने किसी और डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी की प्राइवेटाइजेशन की बात सुनी है कि इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन या फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन, जो कि बड़ी अच्छी हालत में है, क्या उसकी प्राइवेटाइजेशन की बात हुई है? किसी जेनको की प्राइवेटाइजेशन की बात हुई? बट जब पीआईए नहीं प्राइवेटाइज हो रहा तो ये डिस्कोस की प्राइवेटाइजेशन तो बहुत एक मुश्किल काम है। नहीं, देखें ना, पीआईए की प्राइवेटाइज देखें, इस प्रोसेस को जो जिस तरह प्रोसेस है 460 दिन लगते हैं, ठीक है, 460 दिन मुकम्मल करने में लगते हैं। पीआईए की प्राइवेटाइजेशन भी आज 1.5-2 साल हो गए जब जाके ये नाकाम हुई है। आप पीआईए की प्राइवेटाइजेशन कर रहे थे, लेकिन एक आदमी से तो ज़्यादा है ना प्राइवेटाइजेशन के इदारे में, पूरा कमीशन है, लोग एम्प्लॉई हैं, पूरी वजारत है। तो क्या हमने कोई वो किया है, एलओआई दिया कंसल्टेंट ढूंढने के लिए, फेस्को का या आईएसको का काम करने पे काम शुरू किया हमने? कि हवेली, बहादुर शाह, बिक्की या बलोकी पे कोई काम शुरू किया हमने? क्या किसी और इदारे को प्राइवेटाइज करने का काम शुरू किया? 2 दिन के लिए बात चली थी यूटिलिटी स्पोर्ट्स कॉर्पोरेशन की, उसके बाद वो भी खत्म हो गई। व्हाट इज द पॉइंट यू आर मेकिंग? सॉरी, जी सर, तो वही तो मैं आपसे कह रही हूँ ना सर कि ये फिर वर्ल्ड व्यू से तो ज्यादा की बात है ना, ये तो मिसगाइड करने वाली बात है। आपने खुद जब आप कह रहे हैं कि वो करना नहीं चाहते प्राइवेटाइज, मगर फिर भी वो एक परसेप्शन बनाया जाता है कि पीआईए को प्राइवेटाइज करना है, मगर अगर सारे प्रोसेस का मकसद ये था कि प्राइवेटाइज नहीं करना, तो ये किसके लिए सारा फिर इतना तरद्दुद किया गया, टू पुट इट पोलाइटली? देखिए, ये हुकूमत ऑप्टिक्स में मानती है, तो ऑप्टिक्स की कि हमने प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं, वो आगे तक छोड़ के चले गए। बाकी कोई तो प्रोसेस आगे नहीं किया ना, किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी का प्रोसेस बिल्कुल 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ा है, राइट? इसके ऊपर क्योंकि ये बहुत सारा काम फवाद हसन फवाद करके चले गए थे, तो ये मजबूरी थी कि इनको इन पे बात करनी पड़ी। पाकिस्तान के बड़े तरीन लोग, पेगासस एयरलाइन और टर्की की एयर अरेबिया फ्रॉम यूएई, ये सब इन्वॉल्व थे इस प्राइवेटाइजेशन में, ये सब उठ के चले गए। तो कहीं ना कहीं किसी की तो गलती थी ना। अब इनको ये क्या नहीं समझ में आती है कि आपने एक बैलेंस शीट दी है जिसमें 45 अरब रुपया जो है वो वाजबात ज़्यादा हैं असासे से,
اور آپ نے جو ہے وہ 22 ارب روپیہ اس کے اندر اس کے تھے سول ایویشن کے کچھ ٹیکسز تھے جو کہ پی آئی اے نہیں دے رہی تھی لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو پہلے دن دینے پڑیں گے. کہ آپ کو یہ بات نہیں پتا تھی جو ڈفرینٹ یہ لوگ باتیں کر رہے تھے کہ تو ان کو اگر یہ سیریس ہوتے, میں سیریسلی اگر یہ سیریس ہوتے تو یہ پی آئی اے اس سال 100 ارب روپے کے اوپر نقصان کرے گی. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے نا. تو اگر ہم 10 ارب میں بھی دے دیتے مثال کے طور پہ 85 کی جگہ تو پھر بھی وی وڈ ہیو بین نیٹ بیٹر آف, کیونکہ نہیں تو اگلے سال کا نقصان تو اب ہمارے اوپر برداشت کرنا ہے. اور یہ جس کو آپ اوپر لے کر چلیں یہ نظر آ جاتا ہے نا کہ یہ تو سیریس ہی نہیں تھے. یہ بلو ورلڈ والے تو بیچارے اچھے لوگ ہوں گے لیکن سیریس نہیں تھے. ان کو تو میرے خیال سے کہا گیا کہ یار تم رہ جانا بھائی تاکہ کوئی ایک تو رہے تاکہ ہمارے اوپر الزام تراشی نہ ہو, ورنہ ان کا کیا سیریسنس تھا. ورنہ تو یہ 4 مہینے پہلے آپ کسی اخبار میں دیکھ لیتی نا کہ یہ اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کو پرائیویٹائز کر رہے ہوتے یا فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کو پرائیویٹائز کر رہے ہوتے, کوئی بات کرتے یا سوئی گیس کو پرائیویٹائز کر رہے ہوتے. انہوں نے کیا دیا آج تک سوئی گیس والوں اگر ہم آپ کی بات مان لیں تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ یہ اب کوئی خرچہ حکومت نے کم نہیں کرنا, یہ سب اینٹیٹیز لے کے ان کے لاسز لے کے ہی چلنا ہے, تو آئی ایم ایف بھی ان سے کوئی اس کے اوپر دباؤ نہیں ڈالے گا؟ کہ آئی ایم ایف دباؤ ڈالے گا, وہ دباؤ آپ کے اوپر ٹرانسفر ہو جائے گا. اس حکومت نے تو یہ یاد رکھ لیجئے کہ کوئی ریفارم نہیں کرنا ہے, کوئی اصلاحات نہیں کرنی ہے. انہوں نے این ایف سی کے اندر بات نہیں کرنی ہے, اور جب تک این ایف سی بات نہیں کریں گے ملک کا بجٹ صحیح نہیں ہو سکتا, ملک کی اقتصادی حالت صحیح نہیں ہوگی. لیکن انہوں نے وہ بات نہیں کرنی ہے. انہوں نے جو ہے وہ حکومت کی فٹ پرنٹ کو چھوٹا نہیں کرنا ہے, حکومت کی اتھارٹی کو چھوٹا نہیں کرنا ہے, پرائیویٹ سیکٹر کے اوپر کوئی نہ کوئی بھی دار و مدار نہیں کرنا ہے. تو پھر آپ کے پاس کیا رہا؟ آپ وزارتیں آپ نے کہا تھا شروع میں کہ بند کریں گے, نہیں کی. آپ نے کہا تھا پینشن ریفارمز کریں گے, نہیں کیا. آپ نے کہا تھا کچھ وزارتوں کو واپس ڈیوالو کر دیں گے صوبے پہ, آپ نے نہیں کیا. آپ نے کہا تھا ہم لوگوں کو سرپلس پول میں لے کے جائیں گے, وہ نہیں کیا. تو آپ نے کیا ہی کیا ہے. اور آپ نے یہ آپ نے 38% ٹیکس لگا دیا نوکری پیشہ لوگوں پہ, 49% ٹیکس لگا دیا بزنس انڈیویجولز کے اوپر. اور سر واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن ناؤ ٹو پی آئی اے کہ یہ اب بس یہی پروسیس ختم ہو جائے گا؟ علیم خان صاحب پرائیویٹائزیشن منسٹر بن کے بیٹھے رہیں گے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ کرنا کچھ بھی نہیں ہے. واٹ نیکسٹ؟ مجھے نہیں پتا. دیکھیں کوئی نہ کوئی راستہ نکالیں گے کچھ نہ کرنے کا. مطلب اگر آپ کو نہیں کرنا تو اس کے بھی راستے نکالنے ہوتے ہیں, وہ نہ کرنے کا کوئی راستہ نکال لیں گے. ورنہ آپ 10 ارب روپے میں دے دیتے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا. 50 کروڑ روپے ہی ملتے, وہ بیچارہ بھاگ جاتا بلو ورلڈ والا, لیکن 10 کروڑ روپے 50 کروڑ روپے آپ کو مل جاتے. مجھے یہ بتائیے کہ اتنے پیسے آپ نے دے دیے, آپ 8 مہینے سے حکومت میں تھے, آپ نے کنسلٹنٹس کی فیس دیے, دیگر دیے, آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ 4 بائر بھی بڑی مشکل سے ملیں گے؟ آپ کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ یہ ایئر لائن 100 ارب روپے سے زیادہ کا نقصان کر رہی ہے اور اس کو جو بھی لے گا اس کو اگلے 2 سال اور نقصان کرنا پڑے گا؟ آپ کو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کے 15 جہاز کھڑے ہوئے ہیں زمین پہ جو اڑنے کے لائق نہیں؟ واٹ اباؤٹ دی ایس آئی ایف سی؟ آئی تھاٹ کہ وہ سارا یہ پروسیس لیڈ کر رہے ہیں, تو وہ بھی مطلب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی سنجیدہ نہیں ہے اس معاملے میں؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایس آئی ایف سی کو اب سنجیدگی دکھانا چاہیے اور یہ چیز اپنے ہاتھ میں لینی چاہیے. یہ تو مطلب سچی بات یہ ہے کہ ایس آئی ایف سی کو بلانا چاہیے ان لوگوں کو. حکومت کی تھوڑی سی وزراؤں کی شاید سبکی ہو, لیکن ایس آئی ایف سی کو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی آفیشلی یا ان پرائیویٹ ان پارٹیز سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی آپ کو کیوں بھگایا گیا, آپ کو کیوں اٹھ کے جانا پڑا,